है। उमर इब्न खत्ताब की बहन पूरी उम्र जवान होने तक कभी भाई के सामने खड़े रहने की हिम्मत नहीं करती थी, लेकिन जब उसके सीने में इश्क रसूल पैदा हुआ तो भाई की आंखों में आंखें डाल के कहा था कि तू जिस खत्ताब का बेटा है उसी खत्ताब की बेटी मैं भी हूं। अगर तू कुफ्र के लिए जान लेना जानता है तो मैं मोहम्मद के लिए जान देना जानता हूं। वक्त ज्यादा हुआ है, थोड़ी देर से आपसे कुछ बात करनी है, क्योंकि मेरे सामने बड़ी तादाद मेरी कौम के जवानों की है, और जवान किसी कौम का मुस्तकबिल है, जवान किसी कौम का सरमाया है। जवान बेदार हो जाए तो फिर वो हवाओं पे कमंदे डालता है। जवान अगर बेदार हो जाए वो सूरज की छांव को गिरफ्तार करता है। जवान अगर बेदार हो जाए वो जर्रों के सीने को चीर कर आफताब दरियाफ्त करता है। जवान ही थे जिन्होंने अंदलुस के साहिल पे कश्तियां जलाई थी। जवान ही थे जिन्होंने बैतुल मुकद्दस पर इस्लाम का परचम लहराया था। जवान ही थे जिन्होंने बद्र में फातही का खिताब हासिल किया था। वो सब जवान ही थे जो उहद में रसूलुल्लाह के दस्तो बाजू बने थे। वो जवान ही थे जिन्होंने अपने हाथों से खंदक खोदी थी। वो जवान ही थे जिन्होंने खैबर के अंदर यहूदियों को धूल चटाया था। और वो सब जवानों में जवान था जिसने खैबर के दरवाजे को अपने दूसरे हाथ से उखाड़कर अपनी पीठ पर रख करके उसको ब्रिज की शक्ल दी थी, और सहाबा उस पर से चढ़ करके अंदर दाखिल हुए थे। और आज भी खैबर का जर्रा जर्रा उस जवान की जवानी की गवाही दे रहा है, जिसकी जवानी के लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया था ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। उसी के लिए एक मिसरा और शामिल करके किसी ने गोया के तकमील कर दी है, या तो पहले ही मुकम्मल था लेकिन और उससे बरकतें हासिल कर ली है। शाह मर्दान शेर यज़दान कुव्वते परवरदिगार ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। और अब भी अली की जवानी की खैबर पर धाप ये है कि कभी दीवार हिलती है, कभी डर कांप जाता है। अली का नाम सुनकर अब भी खैबर कांप जाता है। जवान थे, खैबर के फातिहीन जवान थे, खंदक खोदने वाले जवान थे, खैबर के फातिहीन जवान थे। और मक्कतुल मुकर्रमा को जिन लोगों ने अपने अखलाक से, अपने किरदार से और अपनी उलुल अज़्मी से फतह किया, वो खास जवानों के लिए है, क्योंकि जवान किसी कौम का सरमाया है। मेरी कौम के जवानों, अच्छी तरह याद रखो, मुल्क हिंदुस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में हमारी जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा है। हम जितने आगे बढ़ते जा रहे हैं, चैलेंजेस बढ़ते जा रहे हैं, हालात बदलते जा रहे हैं, तीसरी आलमी जंग की तरफ दुनिया बढ़ रही है। और दुनिया को अगर सबसे ज़्यादा खौफ है, अगर दुनिया लर्ज़ा बरअंदाम है, तो उनसे जिनके सीनों में इश्क रसूल है, जिनके सीनों में मोहब्बत रसूल है, जिनके सीनों में उल्फत रसूल है। दुनिया जानती है कि हथियारों से तो टकराया जा सकता है, मगर आशिकों से टकराया नहीं जा सकता। जहाँ हथियार नाकाम होते हैं वहाँ शाख की ताकत, कुव्वत, उलुल अज़्मी इंसान को बुलंदी तक पहुंचाती है। बल्कि मैं तो लोगों को यहाँ तक कहता हूँ, जहाँ फरिश्तों के पर थकते हैं, आशिक की परवाज उससे आगे की तरफ हुआ करती है। आशिक का मकाम ये है कि ये तो अपना अपना है हौसला, ये तो अपनी अपनी उड़ान है। कोई थक के रह गया बाम तक, कोई कहकशां से गुजर गया। दीवान गाने इश्क़ मोहम्मद को देखकर घबरा गई ये गर्दिशे दौरा, कभी कभी गर्दन में हाथ डाले हैं माहौल वजूम ने, गुजरा है इन हदों से मुसलमान कभी कभी। ऐ मेरी कौम के जवानों, आज सबसे ज्यादा दुनिया अगर इस पर पैसे खर्च
کر رہی ہے، ڈالر خرچ کر رہی ہے، پاؤنڈ خرچ کر رہی ہے اور اپنا سرمایہ خرچ کر رہی ہے، تو اس بات پر کہ مسلم جوانوں کے سینوں سے کسی طرح سے اللہ کے رسول محمد رسول اللہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نکل جائے، حضور کا عشق نکل جائے۔ یہ دل مسلمانوں کا جو دھڑکتا ہے عشق مصطفیٰ میں، مسلمان غریب ہو یا امیر، مسلمان گورا ہو یا کالا، مسلمان سیاہ ہو یا سفید، مسلمان مشرق کا ہو یا مغرب کا ہو، مسلمان شمال کا ہو یا جنوب کا ہو، مسلمان پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو، مسلمان کا پیٹ بھرا ہو یا بھوکا ہو، اس کا سینہ اگر دھڑکتا ہے تو آمینہ کے لال کے عشق میں دھڑکتا ہے، محبت رسول میں دھڑکتا ہے۔ کسی طرح سے ان کی دھڑکنوں سے محمد عربی کو نکال دیا جائے، رسول اللہ کو نکال دیا جائے۔ اقبال نے ایک صدی پہلے اس فلسفے پر رونا رویا تھا کہ لوگوں کی فکر کیا ہے، یہ فاقہ کش کہ موت سے ڈرتا نہیں ذرا، یہ فاقہ کش کہ موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو، فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو۔ اللہ اکبر۔ ہماری کامیابی کا راز محمد رسول اللہ کی محبت تھی، ہماری کامیابی کا راز عشق مصطفیٰ تھا، ہماری کامیابی کا راز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت تھی۔ اور آج بھی اگر ہم کامیاب ہوں گے تو صرف اور صرف عشق مصطفیٰ کی بنیاد پر، محبت رسول کی بنیاد پر، عشق رسول کی بنیاد پر۔ یاد رکھنا دنیا اس فلسفے کو اچھی طرح جانتی ہے۔ اقبال نے کہا تھا جو حضور کا ہو گیا، دنیا کیا چیز ہے، تخت کیا چیز ہے، تاج کیا چیز ہے، جو حضور کا وفادار ہو جاتا ہے لوح محفوظ اس کے قبضے میں دے دیا جاتا ہے۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اقبال کا فلسفہ ہمت یہ ہے، اقبال کا فلسفہ قوت یہ ہے کہ انسان تخت حاصل کر کے بھی قوت والا نہیں ہو سکتا، ہتھیار حاصل کر کے بھی قوت والا نہیں ہو سکتا۔ سب سے بڑی قوت کیا ہے؟ عشق مصطفیٰ ہے۔ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ عشق وہ قوت ہے۔ عمر ابن خطاب کی بہن پوری عمر جوان ہونے تک کبھی بھائی کے سامنے کھڑے رہنے کی ہمت نہیں کرتی تھی، لیکن جب اس کے سینے میں عشق رسول پیدا ہوا تو بھائی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا تھا کہ تو جس خطاب کا بیٹا ہے اسی خطاب کی بیٹی میں بھی ہوں۔ اگر تو کفر کے لیے جان لینا جانتا ہے تو میں محمد کے لیے جان دینا جانتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ عشق ہے، یہ عشق مصطفیٰ ہے جو ایک بہن کو اتنا طاقتور کرتا ہے۔ اور دنیا نے دیکھا تلوار ہاتھ میں عمر لے کر آئے ہیں، عمر ہار جاتے ہیں، اور عشق رسول دل میں رکھنے والی بہن جیت جاتی ہے۔ عمر بہن کو اپنے مذہب میں واپس لانے میں کامیاب نہیں ہو پاتے، مگر بہن عمر کو اپنے مذہب میں لانے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ دنیا اس فلسفے کو اچھی طرح جانتی ہے۔ اے میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں، میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں۔ اگر اتنی بات آپ سمجھ چکے ہیں، کامیابی کا راز عشق مصطفیٰ ہے، محبت رسول ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک بار اگر آپ لوگ تصویر کشی کے لیے تو سب آگے آ کر کے پہلے فوٹو کھینچیں۔ پھر علیہ السلام کا عشق اتنا طاقتور ہے کہ بہن جیت گئی، بھائی ہار گیا۔ بھائی کے ہاتھ میں تلوار تھی، بہن کے پاس عشق رسول تھا، عشق رسول کے سامنے تلوار ہار گئی۔ دنیا اس فلسفے کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تلوار لے کر آنے والا بھائی بہن کو اپنے مذہب پہ واپس نہ لے جا سکا، لیکن بہن نے عشق کی بنیاد پر، عشق مصطفیٰ کی بنیاد پر ایسے بہادر، ایسے طاقتور، ایسے نڈر بھائی، اللہ اکبر، جس کے درے سے زمانہ ڈرتا تھا، اس بھائی کو اپنے مذہب میں داخل کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ دنیا جانتی ہے کہ تلواریں اٹھتی ہے تو دشمنیاں پھیل سکتی ہے، لیکن جب عشق رسول کی خوشبو پھیلتی ہے تو دشمن بھی اپنے ہوتے ہیں، بیگانے بھی اپنے ہوتے ہیں، پرائے بھی اپنے ہوتے ہیں، مجرم نیک بنتے ہیں، بدکار نیکوکار بنتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ بت پرست
खुदा परस्त बनते हैं, कोरिया नशीन कैसरो किसरा के ताजदार बनते हैं, बकरियों के पीछे चलने वाले जमाने के आगे आगे इमाम बनते नजर आते हैं। इश्क वो है, इश्क मुस्तफा वो है, तो दुनिया अच्छी तरह जानती है। बस फलसफा इतना है, आज की गुफ्तगू का उन्वान ये है, इसलिए पूरी दुनिया मुनज़्ज़म होकर हमारे सीनों से मोहब्बत रसूल को निकालना चाहती है, हमारे सीनों से अज़मत रसूल को निकालना चाहती है। दुनिया खुरच देना चाहती है उस नाम को जो नाम अर्श के पाए पे लिखा हुआ है, जो नाम जन्नत के दरवाजों पे लिखा हुआ है, जो नाम हूरों की पेशानियों पे लिखा हुआ है, जो नाम हूरों की पुतलियों पे लिखा हुआ है, जो नाम जन्नत की हूरों के सीनों पे लिखा हुआ है। हाँ हाँ, वो मुकद्दस नाम जिस नाम को अल्लाह ने हर जगह अपने नाम के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद अगर कहीं लिखा है किसी का नाम तो वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा है। अल्लाहु अकबर। दुनिया हमारी कौम के जवानों से ये मोहब्बत, ये एहसासात, ये फिक्र, ये तदब्बुर, ये सब कुछ छीन लेना चाहती है। और फिर अल्लाह के रसूल के बारे में ऐसी हल्की बातें की जाती है कि किसी तरह से मुस्लिम जवान हुजूर से दूर हो जाए, आका की मोहब्बत से दूर हो जाए। कभी हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत पर एतराज किया जाता है, कभी हुजूर अलैहिस्सलाम की सूरत पर एतराज किया जाता है, कभी हुजूर अलैहिस्सलाम की वही पर एतराज किया जाता है। मगर याद रखना, एतराज करने वाले खुद जानते हैं कि हम जिस पे एतराज कर रहे हैं उससे बड़ी हस्ती दुनिया में अल्लाह की मखलूक में न कोई थी, न है, न हो सकती है। बल्कि कुरान कहता है, अब अंदाजा फरमाएं अपने नबी की अजमत क्या है। मुसलमानों, हर दौर का तकाजा ये है कि हुजूर की अजमत के डंके बजाए जाएं, और आज तो ज्यादा जरूरत है। कुरान मेरे नबी की शान जब बयान करता है तो इस अंदाज में बयान करता है, तिलकर रुसुल फद्दलना बअदहुम अला बाद। सब नबियों के बारे में बात हो रही है। तिलकर रुसुल फद्दलना बअदहुम अला बाद। ये वो रसूल हैं जिनको हमने बास को बास पर फजीलत अता की है। ये सब रसूल हैं। तिलकर रुसुल, तीसरे पारे की पहली बिल्कुल आयत करीमा है। ये वो रसूल हैं जिनमें हमने बास को बास पर फजीलत दी। किसी का नाम नहीं लिया, बात हो गई। अब भी किसी का नाम नहीं लिया। मिनहुम मन कल्लम अल्लाह, इनमें तो कुछ वो हैं जिनसे अल्लाह ने कलाम किया है। इनमें कुछ वो हैं जिनसे अल्लाह ने कलाम किया है। इससे कलाम किया पूरी दुनिया कायनात जानती है। नाम नहीं लिया कुरान ने इसलिए कि कुरान बड़ा फसी है। कुरान हर जगह पर नाम नहीं लेता, बहुत कम जगह पे कुरान नाम लेता है। इसलिए कि कुरान जब बात करता है तो फिर कुरान का अपना अंदाज, इसलिए कि कुरान अल्लाह का कलाम है। अगर आप बात समझ रहे तो आप मेरे साथ जुड़े, क्या बात हो रही है। मिनहुम मन कल्लम अल्लाह, इनमें वो हैं जिनसे अल्लाह ने कलाम किया। सारी दुनिया जानती, कलाम किससे किया? हजरत मूसा से। इसका मतलब हजरत मूसा की शान का एंड बयान हो गया। तवज्जो है आपकी? ये बात आती है, हजरत मूसा की शान का एंड बयान हो गया। आखिरी शान हजरत मूसा की बयान कर दी कुरान ने कि मूसा वो है जिनसे अल्लाह ने कलाम किया। अब इससे कोई बड़ी कोई उनकी शान बयान? अगर कोई कहेगा कि कलाम नहीं किया बस देखा भी, तो फिर ये सच नहीं होगा। बस इतना ही सच है। एंड क्या है? अल्लाह ने उनसे कलाम किया। आगे कुरान कहता है वरफ़अ बअदहुम दरजात, और इनमें बास वो है जिनको दर्जों बुलंद किया। तो जिसको दर्जों बुलंद किया वो कौन है? वो कोई और नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ हमारे और आपके आका मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात है। शान कलीम का एंड बयान कर दिया, शान कलीम का आखिरी नुक्ता बयान कर दिया। कलीम वो है जिससे कलाम किया, हबीब वो है जिसको दर्जों बुलंद किया। अरे कितना बुलंद किया, कुरान ने बयान नहीं किया। बस बुलंद होने वाला जानता है या बुलंद करने वाला जानता है? अंदाजा करें, गौर करें।
جو ان کو بلند کیا، در جو بلند کیا، حد نہیں لگائی. وہ اللہ ہو کر ان کی حد نہیں لگا رہے کہ کتنا بلند کیا. اب کتنا بلند کیا یہ تو اپنی حیثیت ہی نہیں، بلکہ اتنا بلند کیا کہ ان کو بھیجا بھی تو بے حجاب نہیں بھیجا، ان کو بھیجا بھی تو بے حجاب نہیں. 70,000 غیرت کے پردے ڈال کر ان کے چہرے پر ہمارے درمیان میں. سبحان اللہ. ایک دن حضرت جبریل علیہ السلام آئے تو جبریل الگ الگ شکلوں میں آتے تھے. حضور نے فرمایا جبریل تیری حقیقت بڑی خوبصورت ہے، ذرا ایک مرتبہ اپنی اصلی صورت دکھا دے. تو جبریل نے جو پردے تھے وہ ہٹائے اور سارے پر کھول دیے اور اپنی حقیقت دکھا دی. حضور نے دیکھا، مسکرائے. تو جبریل نے کہا ہم نے تو اپنی حقیقت دکھا دی ہے، ذرا آپ بھی دکھا دیں. سبحان اللہ. یا رسول اللہ آپ بھی دکھا دیں. آقا نے فرمایا تو نہیں دیکھ سکتا. سبحان اللہ. جس کو سدرہ پہ رہنے والا جبریل نہ دیکھ سکے اس کو زمین پہ رہنے والا انسان کیا دیکھ سکتا ہے. اللہ اکبر. یہ اپنے نبی کی شان ہے. بھائیو ہمارے نبی کیسے ہیں؟ ان جیسا کوئی نہیں. بات جلدی ختم کرنی تھی اس لیے میں اختصار سے کام دے رہا ہوں. ان جیسا کوئی نہیں. حسن ان کا بے مثال، علم ان کا بے مثال، تقوی ان کا بے مثال، اصحاب ان کے بے مثال، اولاد ان کی بے مثال، ازواج ان کی بے مثال. بیویاں اتنی بے مثال ہیں کہ صرف نکاح ہو جاتا ہے تو قرآن کہتا ہے یا نساء النبی لستن کاحد من النساء. اے میرے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. جب صرف حضور کے نکاح میں آ کر وہ عام عورتوں کی طرح نہیں رہ جاتی تو جس کے نکاح میں آئی ہے وہ عام بشر کی طرح کیسے ہو سکتا؟ جس کی بیویاں عورتوں کی طرح نہیں ہے. توجہ تو فرمائے نا، توجہ تو فرمائے نا. لستن کاحد من النساء. مریم مریم ہے لیکن بیوی ہونے کے اعتبار سے تمہارا کوئی جواب ہی نہیں ہے. تم کس کی بیوی ہو؟ تمہارا شوہر کون ہے؟ سلطان انبیاء، امام الانبیاء، قائد المرسلین. تو یہ حضور علیہ السلام کی شان ہے.